औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक आप सबको हमेशा खुश आबाद रखे, सलामत रखे, रहमतों और सलामतियों के साथ हमेशा शाद और आबाद रहे। कभी कभी दिल जो है वो अजीब सी वीरानी का शिकार होता है। इंसान बिल्कुल ऐसे लगता है कि अंदर से खाली है, उसके इर्द गिर्द लोगों का हजूम होता है। ठीक है, हर तरह के लोग मौजूद होते हैं, अपने होते हैं, सहारा देने वाले होते हैं, फिर भी उसका दिल वीरान होता है, परेशान होता है, गमगीन होता है। ठीक है, और एक खालीपन का एहसास होता है। आपको पता है कि जब आप किसी भी ऐसी कैफियत का शिकार होते हैं तो आपका दिल क्या मांगता है? जी हाँ, आपका दिल मांगता है हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र किस तरह किया जा सकता है? दरूद शरीफ पढ़ने से। जब आप इस कैफियत का शिकार हों तो ज़्यादा से ज़्यादा दरूद शरीफ पढ़ें। दरूद शरीफ पढ़ना और पढ़ाना अल्लाह ताला को बहुत पसंद है, और ये अल्लाह ताला की मेहरबानियों में से एक मेहरबानी है जिसको दरूद शरीफ पढ़ने की तौफीक मिलती है। वो अजीम रब जिस इंसान पर मेहरबान है उसे इसकी तौफीक देता है। अल्लाह ताला देखें, अल्लाह ताला ने, आप अगर गौर करें हर चीज़ पर तो आप देखेंगे कि अल्लाह ताला ने अपने लिए कोई प्रोटोकॉल नहीं रखा। ठीक है, लेकिन अपने नबी पाक प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए प्रोटोकॉल रखा है। तो प्रोटोकॉल किसके लिए होता है? जिसको ख़ास मुकाम दिया जाता है, अहमियत दी जाती है, उसी को प्रोटोकॉल दिया जाता है। तो फिर देखिए, अल्लाह पाक ने अपने लिए नहीं रखा, अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए रखा है। ठीक है, सबसे पहला प्रोटोकॉल तो ये है कि अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है लोगों को कि अपनी आवाज़ों को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ से ऊंचा ना करो। ये ख़ास तौर पे हुक्म है कि अगर तुम अपनी आवाज़ों को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ से ऊंचा करोगे तो तुम्हारे सारे नेक अमाल ज़ाया कर दिए जाएंगे। ये किसके लिए? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्रोटोकॉल है। दूसरा प्रोटोकॉल क्या है? यहाँ पे मैं सिर्फ चंद आपको प्रोटोकॉल बताऊंगी। दूसरा प्रोटोकॉल क्या है कि अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई फैसला कर लेते हैं तो कोई शख्स अगर दिल में सिर्फ ये सोच लेता है कि आपका ये फैसला दुरुस्त नहीं, यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले के खिलाफ सोचता भी है, तो ऐसे शख्स के लिए हुक्म है कि उसके ईमान को ज़ाया कर दिया जाएगा। उसका जितने भी नेक अमाल हैं वो सब ज़ाया हो जाएंगे। सिर्फ सोचने की बात देखें कि अगर आप ऐसा सोचते भी हैं तो आपके अमाल ज़ाया हो जाएंगे। ये है अल्लाह पाक का अपने प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए प्रोटोकॉल। दुरूद शरीफ तो एक ऐसी इबादत है कि जो हर हाल में कबूल होती है। आपको पता है, कोई दुआ है, कोई इबादत है, उसमें हम ये शक कर सकते हैं कि पता नहीं वो कबूल हुई है या नहीं हुई, लेकिन दुरूद शरीफ एक वाहिद ऐसी इबादत है जिसमें कोई शक नहीं, जो फ़ौरन कबूल होती है। अल्लाह ताला उसको फ़ौरन कबूल करता है, क्योंकि अल्लाह ताला खुद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम पढ़ता है। अल्लाह ताला अपने फरिश्तों को हुक्म देता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजें। ठीक है, अल्लाह और उसके फरिश्ते भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ये अल्लाह पाक की सुन्नत है। अल्लाह पाक फरमाता है, मैं और मेरे फरिश्ते हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी दरूद शरीफ पढ़ा करो। यानी अल्लाह जो काम खुद करता है वो हमारे लिए भी पसंद फरमाता है कि हम भी वही काम करें। इससे
بڑھ کر اور کوئی دعا کیا ہو سکتی ہے؟ ٹھیک ہے، کہ ایک ایسی عبادت، ٹھیک ہے، جیسے کہ اگر ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رحمت اور برکت بھیج رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہی رحمتوں اور برکتوں کا نزول اللہ تعالی ہم پر بھی فرماتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی وہ سب کچھ ہماری طرف بھی لوٹاتا ہے اللہ تعالیٰ، جو ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ حبیب کی طرف سے اپنے جو ہے وہ اللہ پاک فرماتا ہے کہ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ درود السلام بھیج رہے ہیں، تو میں آپ پہ ہمیشہ وہی جو آپ ڈلیور کر رہے ہوتے ہیں وہی میں آپ کو لوٹا رہا ہوتا ہوں. تو یعنی یہ تو ایک ایسی عبادت ہے جو کسی طرح بھی جو ہے وہ ہر طرح سے ہمارے لیے فائدے مند ہے. درود و سلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیجو، رحمتوں کا نزول ہم پر ہوتا ہے، برکتوں کا نزول ہم پر ہوتا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ درود شریف پڑھنے والے کا درود شریف ڈائریکٹ جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کس طرح پہنچتا ہے؟ اس کے ماں باپ یعنی جو والدین ہیں ان کے ناموں کے ساتھ پہنچتا ہے کہ یہ فلاں کا ماں باپ کا بیٹا ہے، اس کی ماں کا نام فلاں، باپ کا نام فلاں ہے، اس نے آپ پر درود بھیجا ہے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو درود ہمارے ماں باپ کے نام کے ساتھ بھیجا جا رہا ہے، ہم بھیج رہے ہیں، برکتوں رحمتوں کا نزول ہمارے ماں باپ پر بھی ہو رہا ہے، اگر وہ حیات ہیں تب بھی، اور اگر وہ اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے ہیں تو وہاں پر بھی ان کے لیے یہ ایک تحفہ ہے. ہم تحفہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیج رہے ہیں، ٹھیک ہے، ان کو بھیج رہے ہیں، اور وہ تحفے ہمارے والدین اور ہمارے لیے بھیج رہے ہیں. تو کیا ہی پیاری بات ہے کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے ہمیں کوئی تحفہ ملتا ہے، اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے کوئی تحفہ بھیجا جاتا ہے، تو سوچے کہ وہ کتنا قیمتی ہے، ہماری دنیا آخرت سب کو سنوار دیتا ہے. درود شریف ایک یوں سمجھ لیں کہ مسلمانوں کے لیے پناہ گاہ ہے. پناہ گاہ کس طرح؟ کہ جب آپ اس کی پناہ میں آ جاتے ہیں، آپ درود شریف پڑھتے ہیں، تو دوزخ کی آگ آپ پر حرام کر دی جاتی ہے، دوزخ آپ سے ہٹا دیا جاتا ہے. تو دیکھیں یہ ہماری بخشش کی ضمانت بھی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے، آپ دیکھ رہے ہوں گے، یہ سوچتے ہوں گے کہ درود ابراہیمی، ٹھیک ہے، ہر نماز میں جو ہے وہ پڑھنا ہے، اتحیات کے بعد پڑھنا ہے، فرض ہے. تو وہ کیوں ہے؟ کہ کوئی شخص جو ہے وہ اس کی برکتوں، رحمتوں، ٹھیک ہے، اور سلامتیوں سے غیر محفوظ نہ رہے، ہر ایک کو پہنچے اس کا جو فضائل ہے، جو اس کے فضائل ہیں یا جو بھی اس کی برکتیں ہیں، ہر ایک اس سے جو ہے مستفید ہو. ٹھیک ہے، تو کوئی شخص ایسا اگر ہو کہ جو ساری زندگی جس نے درود شریف نہیں پڑھا، نماز ہی نہیں پڑھی، فار ایگزامپل آپ یوں کر لیں کہ اس نے کوئی بھی نماز نہیں پڑھی، تو نماز جنازہ میں رکھ دیا گیا درود شریف. آپ کو پتہ ہے کہ نماز جنازہ میں بھی درود شریف رکھا گیا ہے تاکہ جو شخص جو ہے وہ نہیں پڑھ سکا، نمازیں جس نے نہیں پڑھی، وہ بھی زندگی میں ایک بار اس سے ضرور مستفید ہو. مسلمان کے لیے درود شریف پڑھنا کتنا ضروری ہے، ٹھیک ہے. اور دیکھیں جی، درود شریف پڑھنے کی کوئی تعداد نہیں ہے کہ آپ نے اتنی تعداد میں پڑھنا ہے، اتنی تعداد میں پڑھنا ہے. اگر آپ اپنی آسانی کے لیے کوئی یہ کرتا ہے کہ میں درود شریف کو منت مان لیتا ہے 1000 بار پڑھوں گا، میں 1500 بار پڑھوں گا، میں 2000 بار پڑھوں گا. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہر چیز میں آسانی رکھی ہے. ویسے تو درود شریف کے لیے یہ حکم ہے کہ کسی نے، میں آپ کو مفہوم بتا رہی ہوں، کسی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ میں اتنی دیر عبادت کرتا ہوں، استغفار کرتا ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ میں جو ہے وہ درود شریف کتنا ٹائم پڑھوں، کتنا ٹائم میں درود شریف کو دوں، کتنا ٹائم میں اس عبادت کو دوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہی کافی ہے کہ تم درود شریف پڑھو، یعنی کہ سارا دن تم درود شریف پڑھو. یہ نہیں میں کہہ رہی کہ آپ نمازیں چھوڑ دیں، فرض عبادت جو ہے وہ آپ کریں، 5 ٹائم کی نمازیں. اب جو بھی نفلی عبادت کرنا چاہتے ہیں، سب سے زیادہ جس کا آپ کو فائدہ ہے وہ درود شریف ہے.
अब आ जाते हैं कि अगर कोई मन्नत मानता है, देखें अगर आप कोई कुछ ऐसे भी लोग हैं जो मन्नत मान लेते हैं कि हमारा ये काम हो गया, हम इतनी बार दुरूद शरीफ पढ़ेंगे, और वो पढ़ना शुरू कर देते हैं, तो आप ये भी कर सकते हैं। ठीक है, इसमें कोई ममानत नहीं है, 1000 दफ़ा कर सकते हैं, 1100 दफ़ा कर सकते हैं, और इतना करें कि जो आप आसानी से पढ़ सकें। और जैसे जैसे आप पढ़ते जाएंगे, जैसे जैसे आप पढ़ते जाएंगे, अल्लाह ताला आपकी मुश्किलों को खुद आसानियों में बदलता जाएगा। आपकी मुश्किलें, जो काम आपके नहीं हो रहे, रुके हुए हैं, जिन मुश्किलात का शिकार हैं आप लोग, वो सब ख़त्म होती जाएंगी। अपने घरों में, अपने जो है बच्चों पे आप खुद इसका असर देखेंगे, अपने कारोबार में देखेंगे। दुरूद इब्राहिमी है, आप उसको पढ़ें। सबसे छोटा दुरूद शरीफ है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर आप और कोई दुरूद शरीफ नहीं पढ़े, अगर आप यही दुरूद शरीफ पढ़ते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आप सारा दिन इसका विर्द रखें, उठते बैठते सोते जागते। इसके लिए ये ज़रूरी नहीं है कि आप बावज़ू ही हो, ज़ुबान इंसान की हर वक्त पाक होती है, ठीक है, लेकिन दो जहानों का मालिक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अगर आप पढ़ रहे हैं, तो ज़्यादा बेहतर क्या है कि आप पाक साफ होकर पढ़ें। लेकिन फिर भी अगर आप चलते फिरते काम करते आप पढ़ें, तो उसका सवाब, उसका अंदाज़ा भी नहीं आप लगा सकते कि कितना सवाब है। तो उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, और बहुत से फ़ज़ाइल हैं, बरक़ात हैं दुरूद शरीफ की, लेकिन टाइम की कमी की वजह से मैं आपके साथ चंद एक ही बयान कर सकी हूँ। और अगर मुझसे कोई गलती कोताही हुई है तो अल्लाह पाक हमें माफ़ फरमाए। अल्लाह हाफ़िज़।